मारूफ आलम दीन अलामा तालिब जौहरी 81 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा ज़ोहरैन के बाद अंचोली में अदा की जाएगी। तालिब जौहरी दिल के आर्जे में मुब्तला और गुज़श्ता कई रोज से कराची के निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज थे। सोगवारान में अहलिया, 3 बेटे और 3 बेटियां। वज़ीर आज़म इमरान खान का अलामा तालिब जौहरी के इंतकाल पर अफसोस का इजहार, अहल खाना से ताज़ियत। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, अली ज़ैदी, सईद गनी और मजहबी रहनुमाओं का भी मरहूम के इंतकाल पर इजहार अफसोस। जो 92 हॉटस्पॉट आइडेंटिफाई किए गए जिनकी निशानदही की गई है, इनके अंदर पाकिस्तान में इस वक्त कोरोना के मर्ज के शिकार जो मरीज़ हैं उसमें से 40% पूरे मुल्क के इन हॉटस्पॉट्स के अंदर ज़िंदगी गुजारते हैं, काम करते हैं। टेक्नोलॉजी से कोरोना वबाज़दा इलाकों की निशानदही होगी। 92 हॉटस्पॉट्स पर कोरोना के 40% मरीज हैं, जो मुल्क की आबादी का 3% है। असद उमर कहते हैं जुलाई के आखिर तक अस्पतालों में 2100 ऑक्सीजन बेड्स का इजाफा किया जाएगा। स्मार्ट लॉकडाउन से वबा का फैलाव रोकने में मदद मिलेगी। SOP पर अमल दरामद जरूरी है। असद उमर की सरबराही में टीम का इस्लामाबाद के अस्पतालों का दौरा। MNA आलमगीर खान का कोरोना टेस्ट मस्बत आ गया। इस्लामाबाद में खुद को करंटीना कर लिया। जेहलम में वफाकी वजीर फवाद चौधरी की जानिब से पासपोर्ट ऑफिस और मॉन्यूमेंट का इफ्तिताह। कोरोना SOPs की धज्जियां बिखेर दी गई। दोनों तकरीबात में सैकड़ों अफराद की शिरकत। समाजी फासले को यकसर नजरअंदाज कर दिया गया। कोरोना को शिकस्त देने वालों का प्लाज्मा जिंदगी है। 67,000 खुशनसीब प्लाज्मा अतिया कर सकते हैं। मेयर कराची, हैदराबाद और इस्लामाबाद के डॉक्टर्स की भी प्लाज्मा अतिया करने की अपील। अदाकार एहसन खान, मॉडल हिना मलिक, गुलकारा मुस्कान, क्रिकेटर एहसान आदिल और आलिया रियाज भी 92 न्यूज़ की मुहिम का हिस्सा बन गई। अगर आपको प्लाज्मा अतिया करने में मसला है तो 033419202268 पर व्हाट्सएप करें। 92 न्यूज़ प्लाज्मा अतिया करने में आपकी मदद करेगा। मुत्तहिदा अरब अमारात में लॉकडाउन में मजीद नरमी। रिहायशी वीज़ा रखने वालों को आज से दाखिले की इजाज़त। गैर मुल्की 7 जुलाई से UAE में दाखिल हो सकेंगे। अमारात के शहरियों को कल से मुल्क से बाहर सफ़र करने की इजाज़त मिल गई। एयरपोर्ट्स पर कोरोना टेस्ट की मनफी रिपोर्ट पेश करना लाजिम करार। दौरा इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेटर्स के कोरोना टेस्ट आज होंगे। टेस्ट लाहौर, कराची, इस्लामाबाद और पेशावर में लिए जाएंगे। खिलाड़ी और मैनेजमेंट के अफराद अपने अपने शहरों में सैंपल्स देंगे। 25 जून को स्क्वाड के दोबारा टेस्ट लिए जाएंगे। कौमी टीम 28 जून को इंग्लैंड रवाना होगी। नाम पर कवाल और नात खां अमजद साबरी को मदाहों से बिछड़े 4 बरस बीत गए। अमजद साबरी ने 1988 में फ़नी सफ़र का आगाज़ किया। अपने वालिद की मशहूर ज़माना कवाली ताजदारी हरम को खूबसूरत अंदाज में पेश करके लाखों दिल जीते। चीन की सफर को तेज तरीन बनाने में बड़ी कामयाबी। 600 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली ट्रेन का ट्रैक पर पहला ट्रायल रन। मेगल्यू लाइन ट्रेन रवा साल के आखिर तक चलने का इम्कान। मंसूबे से शहरों को तेज तरीन, महफूज, काबिल एतमाद सफरी सहूलत मुयस्सर होगी। मुल्क एक और मजहबी शख्सियत से महरूम हो गया। मारूफ आलम दीन अलामा तालिब जौहरी 81 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। तालिब जौहरी की नमाज जनाजा आज ज़ोहरैन के बाद अंचोली ग्राउंड में अदा की जाएगी। तालिब जौहरी दिल के मर्ज में मुब्तला थे और कई रोज से निजी अस्पताल में ज़ेरे इलाज थे। मरहूम ने सोगवारों में अहलिया, 3 बेटे और 3 बेटियां छोड़ी हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का अलामा तालिब जौहरी के इंतकाल पर अफसोस का इजहार, अहल खाना से ताज़ियत की। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी और दीगर सियासी और मजहबी रहनुमाओं ने भी मरहूम के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया है। मुल्क के एक और मजहबी शख्सियत से महरूम हो चुका है। मारूफ आलिम दीन अलामा तालिब जौहरी की 81 बरस में
ان کی انتقال کر چکے ہیں اور طالب جوہری کی نماز جنازہ آج ظہرین کے بعد انچولی گراؤنڈ میں ادا کی جائے گی۔ طالب جوہری دل کے عارضے میں مبتلا تھے اور کئی روز سے نجی اسپتال میں زیر علاج تھے۔ مرحوم نے سوگواروں میں اہلیہ، 3 بیٹے اور 3 بیٹیاں چھوڑی ہیں۔ اسی متعلق مزید تفصیلات لیں گے اپنے نمائندے زہیب جیجا سے۔ زہیب بتائیے گا، نماز جنازہ آج ظہرین کے بعد ادا کی جائے گی؟ جی بالکل، علامہ طالب جوہری کی جو نماز جنازہ ہے وہ نماز ظہرین میں ادا کی جائے گی اور انچولی میں واقع امروزہ گراؤنڈ میں ان کی نماز جنازہ کا اہتمام کیا گیا ہے، اور جو بھی ان کے جو چاہنے والے ہیں ان کو بھی اس بارے میں اطلاع کی گئی ہے کہ وہ امروزہ گراؤنڈ میں نماز ظہرین کے وقت یہاں پر پہنچیں، اور اس حوالے سے تیاریاں بھی شروع کر دی گئی ہیں۔ ٹینٹ لگانا شروع کر دیے گئے ہیں، جو گیٹ ہے وہ لگانا سیکیورٹی پرپس کے لحاظ سے سیکیورٹی گیٹ لگانا شروع کر دیے ہیں، اور ان کی جو تدفین ہے وہ سپر ہائی وے پر واقع وادی حسین قبرستان میں جو ہے ان کی تدفین کی جائے گی۔ علامہ طالب جوہری گزشتہ رات نجی اسپتال میں انتقال کر گئے تھے اور انتہائی نگہداشت وارڈ میں کچھ عرصے سے انہیں رکھا گیا تھا، اور گزشتہ رات ان کی طبیعت جو ہے وہ زیادہ خراب ہونے کے باعث وہ انتقال کر گئے تھے۔ ان کی جو انتقال کی جو تصدیق ہے ان کے بیٹے ان کے صاحبزادے نے کی تھی، اس کے بعد ان کی میت کو یہاں مسجد خیر العمل میں جو ہے وہ یہاں پہ منتقل کر دیا گیا تھا، اور ان کی میت اس وقت بھی یہاں پر موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ 81 برس ان کی عمر تھی۔ بھارت کے شہر پٹنہ میں یہ پیدا ہوئے تھے اور 27 اگست 1938 میں یہ پیدا ہوئے تھے بھارت کے شہر میں۔ 81 برس ان کی عمر تھی۔ انہوں نے جو مذہبی تعلیمات تھی وہ عراق کے شہر نجف میں حاصل کی تھی۔ ان کے والد جو تھے مولانا مصطفیٰ جوہری، وہ بھی ایک ممتاز اسکالر اور اردو کے مشہور شاعر تھے۔ اس کے علاوہ جو علامہ طالب جوہری ہیں انہوں نے کئی متعدد جو مذہبی کتابیں تھیں ان کے بھی یہ مصنف رہ چکے تھے۔ تو جب ان کی اطلاع ملی تو لوگوں نے بڑا افسوس کا اظہار کیا سوشل میڈیا پر بھی، جبکہ جو تمام سیاسی جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، پی ایس پی اور جو دیگر جماعتیں ہیں، انہوں نے بھی اظہار تعزیت کی اور ان کے لیے ان کی مغفرت کی جو ہے وہ دعائیں بھی کی ہیں۔ اور آج نماز ظہرین میں ان کی نماز جنازہ بھی ادا کی جائے گی، جبکہ گزشتہ ہفتے ایک اور جو مذہبی شخصیت ہیں مفتی نعیم، ان کا بھی جو ہے وہ انتقال ہوا تھا۔ یہ دوسری شخصیت ہے مذہبی جن کا انتقال ہوا ہے مولانا طالب جوہری کا گزشتہ رات کو، اور آج نماز ظہرین میں ان کی نماز جنازہ امروزہ گراؤنڈ میں ادا کی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ کراچی سے زہیب جیجا ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ آگے بڑھیں گے، عالمی ڈونر ایجنسیز پنجاب میں 132 ارب روپے خرچ کرے گی۔ 6 بڑے مالیاتی ادارے عوامی فلاح کے 19 منصوبوں پر رقم خرچ کریں گے۔ 88 ارب پروجیکٹ، 44 ارب سافٹ لون، 4 ارب گرانٹس کی مد میں آنے کا امکان ہے، جبکہ سیوریج، زرعی پیداوار میں بہتری، اربن لینڈ سسٹم، واٹر ٹریٹمنٹ جیسے منصوبوں کے لیے فنڈنگ کی جائے گی۔ نمائندہ 92 نیوز نواز سنگرا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ نواز سنگرا، آگاہ کیجیے گا، عالمی ڈونر ایجنسیز کی جانب سے کتنے ارب روپے ترقیاتی منصوبوں پر خرچ کیے جائیں گے؟ جی بالکل، پنجاب میں آئندہ مالی سال میں جو مختلف انٹرنیشنل ڈونر ایجنسیز ہیں وہ 132 ارب روپے کی فنڈنگ کریں گی۔ اس میں سے جو 88 ارب روپے ہیں وہ جو پروجیکٹ لون کی مد میں پنجاب حکومت کو ملیں گے، اور 44 ارب روپے جو ہیں وہ سافٹ لون کی مد میں پنجاب میں آئیں گے۔ جو مالیاتی ادارے پنجاب میں فنڈنگ کریں گے ان میں ورلڈ بینک، ایشین ڈیولپمنٹ بینک، ایشین انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ بینک، ڈپارٹمنٹ فار انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ، اس کے علاوہ فرانچ ڈیولپمنٹ ایجنسی اور ڈپارٹمنٹ آف فارن افیئر ڈنمارک شامل ہیں۔ جن پروجیکٹ پر یہ مالیاتی ادارے جو ہیں وہ فنڈنگ کریں گے اس میں نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ، تھل کینال منصوبہ، اس کے علاوہ جو ہے وہ لاہور واٹر ٹریٹمنٹ، لاہور فورٹ جو ہے اس میں سیاحت کی بحالی، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایگریکلچر مارکیٹ کی ڈیولپمنٹ اور اربن لینڈ انہانسمنٹ کے جو منصوبے ہیں ان پر یہ جو مالیاتی جو انٹرنیشنل ڈونر ایجنسیز ہیں وہ خرچ کریں گی۔ اور اس حوالے سے جو پنجاب کا پی این ڈی ڈپارٹمنٹ ہے وہ ان ایجنسیز کے حکام سے نیگوشیشن کا سلسلہ جو ہے وہ گاہے بغیر جاری رکھے گا۔ جی
खेल के मैदान का रुख करेंगे, जहां से आपको बताएं कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने 23 जून को ओलंपिक डे मनाने का फैसला किया है। पाकिस्तान की नुमाइंदगी टेनिस स्टार एहसामुल हक कुरैशी करेंगे। ओलंपिक डे में दुनिया भर के मुख्तलिफ खेलों से ताल्लुक़ रखने वाले एथलीट्स ऑनलाइन शिरकत करेंगे। पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने वाले टेनिस स्टार एहसामुल हक कुरैशी का कहना है कि पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन का मेगा इवेंट के लिए मुंतखब करने पर मशकूर हूँ। ओलंपिक डे के हवाले से बहुत पुरजोश और फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ। कोरोना वायरस की वजह से रवां साल जुलाई में होने वाला टोक्यो ओलंपिक्स 1 साल के लिए मुलतवी कर दिया गया था।